अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि माँ बाप के मरने के बाद औलाद पर ये 12 हक होते हैं। कितने होते हैं? ये 12 हक, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। माँ बाप का इंतकाल हो गया और उन्हें ये पता नहीं होता है कि माँ बाप के मरने के बाद भी हमारे ऊपर 12 हक होते हैं। वो क्या क्या हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करिएगा। जिनके माँ बाप जिंदा हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए और उनका साया औलाद पर इसी तरीके से कायम व दायम रहे। और जिनके माँ बाप गुजर चुके हैं, अल्लाह पाक उनके माँ बाप की मगफिरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला साला मुकाम अता फरमाए। तो जब माँ बाप गुजर जाते हैं, माँ बाप का इंतकाल हो जाता है, तो माँ बाप के मरने के बाद औलाद पर ये 12 हक होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो ध्यान से आप सुन ले। नंबर 1, इंतकाल के बाद गुस्ल और कफन और दफन में जल्दी करे और बहुस्न खूबी अंजाम दे। नंबर 2, ये पहला हक हो गया। और दूसरा हक ये है, आला हजरत ने फरमाया कि उनके लिए बख्शिश और मगफिरत की दुआ मांगो। बाद मरने के उनके लिए बख्शिश और मगफिरत की दुआ मांगो और अपने माँ बाप के नाम से किसी गरीब को खाना खिलाओ और कपड़े बनाओ। बच्चों को चाहिए कि हर नमाज में उनके लिए मगफिरत की दुआएं करते रहें। दूसरा हक। तीसरा हक औलाद पर यह होता है कि सदका व खैरात और आमाले स्वालिहा का सवाब उनकी तरफ से गरीब को दिया करो। गरीब को दिया करो, सदका व खैरात है ये सब गरीब को दिया करो अपने मरहूमीन की तरफ से, अपने माँ बाप मरहूम की तरफ से। नंबर 4, चौथा हक ये होता है कि माँ बाप पर अगर किसी का कर्जा हो तो उसको अदा करने में जल्दी करना चाहिए। क्यों? जब तक वो कर्जा अदा नहीं होगा, आपके माँ बाप को कब्र के अंदर उसकी वजह से बहुत ज्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ेगा। तो इसलिए अगर आपके माँ के ऊपर या बाप के ऊपर किसी का कर्जा आ रहा है और इंतकाल हो गया, तो अब औलाद पर यह हक है कि वो जल्दी से जल्दी अपने माँ बाप का कर्जा अदा कर दे। नंबर 5, पांचवा हक यह है औलाद पर, अगर उन पर कोई कर्ज रह गया हो तो बकदरे जरूरत उसको अदा करने में सही करना। अगर उन पर हज फर्ज हो गया था, उन पर हज फर्ज हो गया था लेकिन किया नहीं, तो अब किसी को हज बदल करवा दो ताकि उसका सवाब आपके माँ बाप को पहुंचता रहे और वो बरीउज़्ज़िम्मा हो जाएं, बरीउज़्ज़िम्मा हो जाएं। अगर रोजे छोटे थे तो उनका फिदिया अदा करें। नमाज छोटी है तो उसका फिदिया अदा करें। नमाज का फिदिया इंतकाल के बाद ही दिया जा सकता है, पहले नहीं दिया जा सकता। और रोजे का जिंदगी में भी दे सकते हैं, शेख फानी हो तब, ठीक है। और फिदिया जो है वो एक सदका फित्र है, 2 किलो 45 ग्राम, जैसे कि आप ईद उल फित्र पर सदका अदा करते हैं। नंबर 6, छठा हक औलाद पर यह है कि अगर उन्होंने कोई जायज वसीयत की हो तो उसे पूरा करने में जल्दी करो। जैसे बहुत सारे माँ बाप जो है अपने मरने से पहले अपनी औलाद से जो है कभी कोई वसीयत कर जाता है, कभी कुछ वसीयत कर जाता है। तो जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग अपनी औलाद से ही ये उम्मीद रखते हैं कि बाद मरने के ये काम मेरी औलाद ही कर सकती है, तो इसलिए अपनी औलाद से कह देते हैं कि बेटा तुम्हें ये काम करना मेरे बाद मरने के। तो अगर कोई वसीयत की है तो उनकी वसीयत को पूरा करने में जल्दी करना चाहिए। नंबर 7, 7वें नंबर पर आता है, उनकी कसम उनके इंतकाल के बाद भी सच्ची रखना। किसी से मिलना उनको पसंद नहीं था तो उन्होंने बताया कि बेटा इससे मत मिलना, ये तुम्हारे दुश्मन हैं, अगर तुम मिलोगे तो माँ बाप को तकलीफ होगी, ठीक है। तो इसलिए उनसे नहीं मिलना है जिनको माँ बाप ने आपसे मना कर दिया है। नंबर 8, 8वां हक यह है कि हर जुमे को अपने माँ बाप की कब्र पर जाना, उन्हें जाकर सलाम करना, सूरह यासीन शरीफ पढ़ना और जो भी आपको याद हो वो पढ़ लेना बुलंद आवाज से। हुजूर ने फरमाया जब कोई बंदा कब्र पर सूरह यासीन पढ़ता है तो अल्लाह उसके अजाब में तखफीफ फरमा देता है
اور جتنے مردے قبرستان میں آرام کر رہے ہیں سب کو برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھے اور سب کو ثواب پہنچائے۔ ہر جمعے کو اپنے ماں باپ کی قبر پر ضرور جائے، یہ حق ہوتا ہے اولاد کے اوپر ماں باپ کا۔ نمبر 9، 9ویں نمبر پر آتا ہے ان کے رشتہ داروں کے ساتھ عمر بھر نیک سلوک کرنا۔ جو ماں باپ کے رشتہ دار ہیں نا، ان کے ساتھ عمر بھر نیک سلوک کرنا۔ چچا سے رشتہ رکھو گے، ماموں سے رشتہ رکھو گے تو ماں باپ کو قبر میں سکون ملے گا کہ میری اولاد میرے بھائیوں سے، میری اولاد میرے سالوں سے، میری اولاد میرے ساڑوں سے کتنا اچھا رشتہ رکھ رہی ہیں، تو اس سے ان کی روح کو جو ہے سکون ملے گا۔ اور رشتہ توڑو گے تو ماں باپ کو بھی تکلیف ہوگی، تو اس لیے ان چیزوں کا دھیان رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ نمبر 10، 10ویں نمبر پر آتا ہے ان کے دوستوں کے ساتھ دوستی نبھانا اور ان کا احترام کرنا۔ جب بھی ماں باپ کے دوست آپ کے گھر آئیں تو انہیں وہی عزت دینا جو آپ کے والد صاحب عزت دیتے تھے، اور وہی ان کی قدر کرنا جو آپ کے والد صاحب ان سے محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، تو یہ بھی ان کا حق ہے۔ نمبر 11، کسی کے ماں باپ کو برا کہہ کر اپنے ماں باپ کو برا مت کہلوانا۔ اگر آپ کسی کے ماں باپ کو گالی بکو گے تو وہ گالی لوٹ کر آپ کے ماں باپ کے اوپر آئے گی، تو اس لیے کسی کے ماں باپ کو اگر آپ برا کہو گے تو سمجھو آپ نے اپنے ماں باپ کو ہی برا کہلوا دیا۔ نمبر 12، دیکھیے یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، حضور نے فرمایا ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ اپنے ماں باپ کو گالی دیں گے۔ کس نے فرمایا؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کوئی اپنے ماں باپ کو کیسے گالی بک سکتا ہے؟ کوئی اپنے ماں باپ کو کیسے گالی دے گا؟ اس لیے گالی نہ دو، نہ تو تمہارے ماں باپ کو جو ہے تکلیف پہنچے گی۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایسے گالی دیں گے لوگ، کسی دوسرے کے ماں باپ کو گالی دیں گے تو سمجھو کہ وہ لوٹ کر کے آپ کے ماں باپ کو ہی گالی پہنچے گی۔ نمبر 12، 12ویں نمبر پر آتا ہے ان کے انتقال کے بعد گناہ نہ کریں اور ہر گناہ سے خود کو بچائیں۔ اس لیے کہ جب بچہ گناہ کرتا ہے تو اس کے ماں باپ کو قبر میں تکلیف پہنچتی ہے۔ اس چیز کا آپ خاص دھیان رکھیں، کیونکہ بہت سارے نوجوان ایسے ہوتے ہیں اور بہت سارے اسلامی بہنیں، اسلامی بھائی ایسے ہوتے ہیں، ان کے ماں باپ گزر جاتے ہیں تو پھر وہ کھل کر کے مطلب گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں، شراب پی رہے ہیں، چوری کر رہے ہیں، زنا کاری کر رہے ہیں، برے برے کام کر رہے ہیں، تو وہ یہ سوچتے ہیں تو اب تو ہمارے ماں باپ ہیں نہیں جو ہمیں روکیں گے، اب ہمیں روکنے والا کوئی نہیں ہے، ہمارا جو من کرے گا ہم وہ کریں گے۔ تو بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بات رہتی ہے، لیکن میرے پیارے عزیز، آپ جتنے گناہ کریں گے آپ کی گناہ کرنے کی وجہ سے آپ کے ماں باپ کو قبر میں تکلیف پہنچے گی، تو اس لیے آپ کو گناہوں سے بھی بچنا ہے، برے کاموں سے بھی بچنا ہے، اور اپنے ماں باپ کے لیے جو ہے ایصال ثواب کرنا ہے اور ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہنا ہے۔ تو یہ 12 حق ماں باپ کے اولاد پر جو ہوتے ہیں بعد مرنے کے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اب آپ کو ان کو سننے کے بعد کون کون عمل کرے گا اور کون کون عمل کرتا ہے وہ نیچے کمنٹ ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔